आज हमारा जो टॉपिक है दोस्तों वो है जिज़िया। जिज़िया के बारे में कहा जाता है कि नॉन मुस्लिमों पर इस्लाम ने एक ऐसी चीज़ लगाई है जिसे टैक्स कहते हैं, ज़बरदस्ती की जाती है, उनसे ज़बरदस्ती उनसे माल लिया जाता है। कुछ लोग जिज़िया को ऐसे समझते हैं जैसे गुंडे लोग वो हुकूमत से फिरौती लेते हैं, तो उसे ये जिज़िया से ताबीर किया जाता है, जिज़िया को इस तरह बोला जाता है। ये जिज़िया क्या है? जिज़िया के बारे में आपने सुना होगा, बहुत सारे लोग मुझे कहा है मुफ्ती साहब जिज़िया क्या है? जिज़िया के बारे में बताएँ। क्या जब मुसलमान हों तो वो नॉन मुस्लिमों से जिज़िया लेंगे, उनको उनके ऊपर उनका माल लेते हैं और ज़बरदस्ती उनसे लिया जाता है। और जिज़िया के बारे में बहुत ज़्यादा ऐसी बातें फैल गई हैं कि किसी को इसकी हकीकत का नहीं पता। और हमारे मुसलमान यही कहते रहते हैं, नहीं जिज़िया ये है जिज़िया। जिज़िया के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन अगर आपको मिलेगी तो आप यूँ समझेंगे कि आपको पता चलेगा कि आज जो हमारे हम जिस ज़माने के अंदर जी रहे हैं, हर गवर्नमेंट ने जो हमारे ऊपर तरह-तरह के जो टैक्सेस लगा रखे हैं, जो बात-बात से हमारे से टैक्सेस लेती है और छोटी-छोटी चीज़ों पर हमसे टैक्स लिया जाता है। यानी अगर ₹50 वाली चीज़ भी होती है, उसमें भी आधे से ज़्यादा हम टैक्स में दे रहे होते हैं। तो जिज़िया क्या इस तरह की कोई चीज़ है? आज हमसे जिस तरह जदीद चीज़ों के नाम पर जो कुछ माल हमसे हटाया जाता है, वो अगर आप जिज़िया को देखेंगे तो फिर आपको लगेगा यार काश इस वक़्त पूरी दुनिया में जिज़िया लग जाए। तो जिज़िया का किसी को पता नहीं है कि जिज़िया हकीकत में क्या है, किसे कहते हैं? तो आज हम इसी पे बात करेंगे और मैं ये चाहूँगा कि इस पर आपने भी जो कुछ सुना होगा, आपके भी कुछ सवालात होंगे, आपने भी जिज़िया के बारे में बहुत सारी बातें सुनी होंगी, तो वो भी हम इसमें आपके सवालात भी लेंगे। तीसरा हम आपको भी अगर आप भी इसी पर कुछ कहना चाहते हैं, आप भी इस लाइव को जॉइन कर सकेंगे और इसमें अपनी बात रख सकेंगे। तो सबसे पहले तो मैं ये चाहूँगा कि जिज़िया के हवाले से जो कॉन्सेप्ट है, वो आपके सामने पेश कर दूँ। फिर उसके बाद आपके सवालात भी और आपको भी बाकायदा इस लाइव के अंदर आप इसको जॉइन कर सकेंगे। और मैं चाहूँगा कि ये बहुत अहम टॉपिक है, तो इस हवाले से आप इस स्ट्रीम को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ, लोगों के साथ शेयर करें ताकि बहुत ज़्यादा लोगों को ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। और ये जो मुसलमानों के बारे में जो बैठा हुआ है ज़हन में कि ये तो जब हुकूमत करते हैं तो फिर ऐसा जिज़िया लगाते हैं, जो हमारे पास सारा माल होता है उसे ले लेंगे। अगर टैक्स क्या चीज़ है, जिज़िया किसे कहते हैं? मैं आपको सिर्फ इतनी बात बता दूं कि जो जिजिया है ना वो उससे ज्यादा माल वो मुसलमान देते हैं, जिसे ज़कात कहा जाता है। और ज़कात ये यानी 2.5% है। अब जिजिया के बारे में जो मैं आपको डिटेल बताऊंगा फिर तो आप कहेंगे कि मुफ्ती साहब आज की दुनिया के अंदर से सारा टैक्स खत्म करके जिजिया लगा देना चाहिए, पूरी दुनिया पे जिजिया लगा देना चाहिए। अगर मैं आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर कर दूं तो आप यही कहेंगे कि यार अच्छा जिजिया ऐसे कहते हैं, हम तो ये सुनते आ रहे थे। तो इसी पर हम बात करते हैं, जिजिया क्या है। देखें, जब मुस्लिम गवर्नमेंट थी तो उसके अंदर अब शहरी बहुत सारे होते हैं, किसी ने कोई मुसलमान है कोई मुसलमान नहीं है। तो जो मुसलमान नहीं है वो 2.5% 2.5% अपने माल में से हर साल पर गवर्नमेंट को ज़कात देगा। ठीक है, 2.5%, यानी अगर उसके पास 1 लाख रुपए है तो 2,500 रुपये उसमें से देगा, यूं समझ लें। तो 2.5% वो गवर्नमेंट को देगा, हर साल देगा, ये भी नहीं कि रोजाना। और दूसरा, उसकी जो जमीन है, मुसलमान की बात हो रही है, ये नॉन मुस्लिम की बात नहीं हो रही है। और जमीन में से अगर कुछ उसके फसल उग रही है तो हर साल उसमें से 10% उस फसल को गवर्नमेंट को देगा। ये दो चीजें वो मुसलमान देता है। और इसके अलावा भी अगर गवर्नमेंट चाहती है तो मुसलमान के ऊपर उससे ले सकती है। लेकिन जो नॉन मुस्लिम है उसको सिर्फ और सिर्फ जिजिया देने का कहा गया था। वो जिजिया क्या है? क्या हर एक बंदे पे लगाया गया? ऐसा भी नहीं है, यानी मर्द औरत बच्चे बूढ़े सब जिजिया देंगे, ये भी नहीं है। सिर्फ और सिर्फ वो मर्द जो किसी बीमारी के अंदर ना हो और जो बिल्कुल सही सलामत हों, जो हथियार उठा सकते हैं, उनसे जिजिया लिया जाता है। अब ये जिजिया कितना लिया जाता है? क्या वो सारा माल उसका ले लिया जाता है? ऐसा भी नहीं है। क्या हुक्म दिया गया? कहा कि पूरे साल के अंदर सिर्फ और सिर्फ 1 दीनार, पूरे साल में 1 दीनार।
بعض نے کہا ہے کہ 2 دینار، کسی نے 3، کسی نے 4، اس سے زیادہ نہیں ہے. یعنی 1 دینار اس زمانے کے اندر اگر اس کی آج کی قیمت لگائیں تو وہ صرف اور صرف 200 روپے بنتی ہے زیادہ سے زیادہ اس زمانے کی. تو پورے سال کے اندر وہ یہی 200 روپے گورنمنٹ کو دے دے. مہینے کا بھی نہیں ہے، روزانہ کا بھی نہیں ہے، یہ صرف سال کا ہے. اچھا، عورت پر جزیہ نہیں ہے، عورت سے جزیہ نہیں لیا جائے گا. اب جبکہ یہاں مسلمان اگر اس کے پیسے والا ہو، چاہے مرد ہو عورت ہو، وہ زکوٰۃ دے گا گورنمنٹ کو، اس پہ زکوٰۃ فرض ہے، اس میں مرد عورت کی کوئی فرق نہیں ہے. لیکن نان مسلم اگر خاتون ہے تو اس سے جزیہ نہیں لیا جائے گا. اسی طرح نان مسلم اگر کوئی سادھو ہے، راہب ہے، اپنے مذہب کی عبادت کرتا ہے، مندر میں رہتا ہے، اس سے بھی جزیہ نہیں لیا جائے گا. اسی طرح اگر کوئی مریض ہے اس سے بھی جزیہ نہیں لیا جائے گا. کسی کو کوئی مرض ہے، اپاہج ہے، وہ بھی جزیہ نہیں دے گا. اسی طرح اگر کوئی پاگل ہے، دیوانہ ہے، اس پہ جزیہ نہیں ہے. عورت پر جزیہ نہیں ہے، غلام ہے اس پر جزیہ نہیں ہے. تو جزیہ صرف اور صرف اس پر ہے کہ جو مرد ہوگا اور جو ہتھیار اٹھا سکتا ہے. اور اب یہ جزیہ کیوں رکھا گیا ان پر؟ جزیہ اس لیے رکھا گیا کہ ان سے کہا جاتا ہے کہ آپ حکومت کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں، مسلم فوج میں شامل ہونا چاہتے ہیں، تو ان کو چونکہ یہ ذمہ داری نہیں دی جائے گی، یہ ذمہ داری ان کو نہیں رکھی گئی کہ وہ بھی فوج کا حصہ بنے. اگر وہ بننا چاہتے ہیں اس میں تو پھر جزیہ نہیں دیں گے. لیکن اگر وہ کہیں گے نہیں، ہم آپ کی کنٹری میں صرف رہنا چاہتے ہیں اور آپ ہماری رکشا کریں، حفاظت کریں، تو پھر ان سے جزیہ لیا جائے گا. اگر مسلم کنٹری ان کی رکشا نہیں کر سکتی ہے تو جزیہ بھی نہیں دیں گے. وہ بہت ساری مثالیں ایسی ملتی ہیں کہ جہاں پر مسلمانوں نے کہا کہ ہم آپ کی رکشا نہیں کر سکتے، پھر ان سے جزیہ نہیں لیا بلکہ واپس کر دیا. پہلی صدی کے اندر مثال. تو جزیہ اس کو کہا جاتا ہے کہ مسلم گورنمنٹ کہتی ہے ہم آپ کی حفاظت کریں گے، ہم آپ کی رکشا کریں گے، آپ بدلے میں یہ پیسے دینا. یہ اس لیے نہیں ہے کہ آپ اسلام میں نہیں آ رہے ہو تو ہم آپ سے یہ پیسے لیں گے اور آپ کو جو ہے وہ کلمہ پڑھنے پہ مجبور کیا جا رہا ہے. بلکہ اگر آپ نے اسلام لانا ہے تو پھر تو ڈبل مال دینا ہے، آپ نے 2.5% دینا ہے، پھر تو آپ کے اوپر ذمہ داری بڑھ جائے گی. اور اگر آپ اسلام نہیں لانا چاہتے تو ٹھیک ہے، آپ یہ پورے سال کے اندر صرف اور صرف 1 دینار دے دیا کریں، بات ختم بس. اور یہ صرف اس لیے آپ سے لیا جا رہا ہے کہ ہم آپ کی حفاظت کریں گے، رکشا کریں گے. یہ کانسیپٹ ہے. اور اس کے علاوہ کوئی ٹیکس نہیں ہے، اس کے علاوہ کوئی مسلم اس کے اندر حکومت کے اندر کوئی ٹیکس نہیں رکھا جائے گا. یہ کانسیپٹ ہے. اسے آج یہ بتایا جاتا ہے جو بس یہ جزیہ کا مطلب یہ ہے کہ جو نان مسلم تم کلمہ پڑھ، اگر تو کلمہ نہیں پڑھے گا نا تو پھر تمہارے کو مال دینا پڑے گا. ایسا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے، یہ بھی غلط بتایا گیا. میں نے بتایا اگر کما نہیں سکتا ہے، فقیر ہے، غریب ہے، وہ لاچار ہے، اس کے اعضاء کام نہیں کر رہے، مریض ہے، وہ جیسے کوئی ایسا مرض ہو کہ جس کی وجہ سے وہ کوئی کام نہ کر سکتا ہو پورے سال کے اندر، تو وہ پھر ٹیکس دے گا ہی نہیں، وہ نہیں دے گا. اس پر حاکم اس سے کہے گا کہ ہم آپ سے ٹیکس نہیں لیتے ہیں. تو یہ بات ہے. اور پھر بنیادی چیز یہ ہے کہ اگر ریاست ان کی حفاظت نہیں کر سکتی ہے تو پھر ان پر کوئی ٹیکس نہیں بنتا ہے، پھر کوئی ٹیکس ان سے نہیں لیا جائے گا. یہ کانسیپٹ ہے. تو یہ میں سمجھتا ہوں مطلب آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا. اور اس کے علاوہ اس کا اور کوئی مطلب نہیں ہے کہ جس سے فروتی کہا جائے، یہ کہا جائے، فلاں کہا جائے. یہ بڑا ایک سمپل ہے. آج آپ دیکھیں ہم جدید دنیا میں کتنے ٹیکس دے رہے ہوتے ہیں، ہم ٹیکس دے دے کے تھک گئے ہیں، ہر چیزوں کے اوپر ٹیکس ہے. وہ اس طرح کا کوئی کانسیپٹ بھی نہیں ہے. یہ صرف اور صرف اتنا ہے کہ آپ نے فوج میں بھرتی نہیں ہونا چاہتے ہیں مسلمانوں کے، ٹھیک ہے، نہ ہو، آپ جزیہ دیں پھر، کیونکہ ہم آپ کی حفاظت کریں گے. اور اگر آپ بھرتی ہونا چاہتے ہیں پھر آپ جزیہ بھی نہ دیں. یہ آسان سے لفظوں میں نے آپ کو بتا دیا ہے. اس کے علاوہ جو اگر کسی نے آپ کو بتایا ہوا تو ساری قصے کہانیاں ہیں اور کچھ نہیں ہے. عورتوں پر نہیں ہے، بچوں پر نہیں ہے، بوڑھوں پر نہیں ہے، سادھوؤں پر نہیں ہے جن کو راہب کہا جاتا ہے، جو مندروں کے اندر بیٹھے ہوتے ہیں ہر وقت بس عبادت کرتے ہیں، وہ جنگ نہیں کرتے، ان کے اوپر جزیہ نہیں ہے. صرف ان پر ہے جو ہتھیار اٹھا سکتے ہیں، فوج میں نہیں بھرتی ہونا چاہتے، ان سے کہا گیا جزیہ دو. اور سال میں صرف 1 دینار ہے، یعنی اس زمانے کا جو رکھا گیا تھا.
یہ ہے جزیہ کے حوالے سے، اگر اس حوالے سے کوئی آپ کے سوالات ہوں تو ضرور پوچھیے گا۔